बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलूर ज़िमूंगा यो टॉपिक वर्कड़ो नवे की वीडियो की पागी की दूंगा सलोर ब्रांचेस द केमिस्ट्री शिव पाई की यो ऑर्गेनिक शिव इनऑर्गेनिक शिव और दीन अलावा बायोकेमिस्ट्री बगी शिव और दीन अलावा एनवायरमेंटल केमिस्ट्री बगी शिव नने वीडियो के जमूक सर तकरीबन सलोर टॉपिक नोट दी पाई की पिंजम नंबर राजी एप्लाइड केमिस्ट्री दागे ब्रांचेस दी ठीक शो एप्लाइड केमिस्ट्री त पनाइन की तासु तलिकली शिव दी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री ठीक शो खरुस त पा हायर लेवल बानी ब्या दी ते एप्लाइड केमिस्ट्री वन जकदल त माता उस्ता एप्लाइड केमिस्ट्री ओ लिकल जकचे इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री तासु बबु के ऑलरेडी लिकल शो है ठीक शो नो एप्लाइड केमिस्ट्री त इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री होम वाई ठीक शो इंडस्ट्रियल या एप्लाइड केमिस्ट्री से तो डील विद द स्टडी ऑफ डिफरेंट केमिकल प्रोसेस एंड केमिकल इंडस्ट्री सच एज ग्लास इंडस्ट्री, पेपर इंडस्ट्री, मेडिसिन इंडस्ट्री एंड प्रिपरेशन ऑफ सिरामिक्स ठीक शो पदी की मुंग स्टडी को पदी की मुंगा मुख्तलिफ केमिकल प्रोसेस फ केमिकल इंडस्ट्री किसे को स्टडी को अगर केमिकल इंडस्ट्री जम सर ग्लास इंडस्ट्री हम की दीशी पेपर इंडस्ट्री हम की दीशी मेडिसिन इंडस्ट्री हम की दीशी पाई की मुख्तलिफ केमिकल इस्तेमाल की और प्रिपरेशन ऑफ सीमट चिकल सीमट चिकम जुड़ीगी ठीक शो द कंस्ट्रक्शन दपारा चिकम सीमट जुड़ीगी या सिरामिक्स चिकम जुड़ीगी दागी दपारा मुंग सको आगे इंडस्ट्री के मुख्तलिफ केमिकल सको इस्तेमाल हो दगम जम सर केमिकल इंडस्ट्री दसी ठीक शो उस जमंग सरा सीमट हम पे जना है ग्लास हम पे जना है शीशे तवेली की ठीक शो पेपर कागज़ इंडस्ट्री चिकम अदा मेडिसिन दगा गोले मूले चिकम पर कमी कारखानों की जुड़ी ठीक शो दगा हम तासु पे जना है खो सिरामिक्स पना पे जना है सिरामिक्स जमंग सर तासु बेली दरी दा बेसनी मेसनी चिकला दाके बे बेसनी ची जुड़ी शिवी ठीक शो दा बेसन चिकला माची पदी की दिस सर कोणती केमिकली अना स्वारी कोणती रे खख्ती पर कलर बांधी दक्किता असल की सवाई दा केमिकल दी दे सिरामिक्स वाई ठीक शो दा पद्धति सीजन की इस्तेमाली की दाम पर इंडस्ट्री की सकीगी केमिकल दी इस्तेमाली की ठीक शो पाई की सिरामिक्स जुड़ी ठीक शो ददीने अलावा बल जमुक सरा एग्जाम्पल ददी ग्लास की जमुक सर ग्लास सन जुड़ी ग्लास जमुक सरा सिलिकॉन भी प्लस कैल्शियम कार्बोनेट दा बकी केमिकल ली और केमिकल इंडस्ट्री की उसकी ठीक शो सिलिकॉन तमुंगा सिलिकॉन मुंशी तो वायु सैंड ठीक शो कना SI दई दगदी सिंबल ली और सिलिकॉन वाई कैल्शियम कार्बोनेट जमुक सरा चुनदा लैमस्टोन होते विली की और सोडियम कार्बोनेट दाम जमुक सर सदी दाम दम सर इस टाइप ऑफ कार्बोनेट ठीक शो और प्लस हीट चिकल मुंग सो को सिलिकॉन ना वागड़ू और आगा मुंग कैल्शियम कार्बोनेट और सोडियम कार्बोनेट सर मिक्स को और हगीला मुंग हीट वर्क को मुंग सिंपल ग्लास रखे ठीक शो बिया मुख्तलिफ द ग्लास मुख्तलिफ किस्मों की तकरीबन 14 दिका 15 किस्मों ने ठीक शो चिकम कलर ग्लास थी ठीक शो शिंदे जल्द मुख्तलिफ कलरों ने आगा बिया मुंग मुख्तलिफ केमिकल ददी सर इस्तेमाल हो यूजी कहू और कलर वाला चेंज की ठीक शो ना कलर द पार होता बिया मुख्तलिफ दगा वरती द नूर केमिकल वरती ठीक शो खुदाई द मुसरा सिंपल ग्लास द जोड़ुल द पारा यो फार्मूला ठीक शो नुदा द मुसरा एग्जांपल दे द एप्लाइड केमिस्ट्री चिदा द मुसरा ग्लास इंडस्ट्री की द सीजन इस्तेमाल की ठीक शो द देने अलावा द मुसरा सीमट चिकल जोड़ेगी लाकम आम सीमट चिकम जोड़ीगी ठीक शो आम द ऑलरेडी द आम सीमट द पारा सिर्फ जरूरी क्ले दस्ता सर और लाइमस्टोन दी और नूर अदर केमिकल मटेरियल होता मंग वरतो क्ले से तो ये की खावरा सिंपली खावरा होता वरतो लाइमस्टोन चूना कैल्शियम कार्बोनेट होता कम मंग दगा और नूर सर अदर केमिकल वरतो शी ठीक शो नो ददी सर मंग सरा के भी सीमट रहा कि दा सीमट इंडस्ट्री की जम सरा क्ले कैल्शियम कार्बोनेट जम सर केमिकल नूर केमिकल वर इस्तेमाल की ठीक शो दा जम सर सीमट जुड़ेगी उस जमुक सरा या वाइट सीमट भी बल जमुक सरा ग्रे सीमट भी ठीक शो का मुख्तलिफ सीमट भी बल जमुक सरा दसे सीमट ती चागा पागा कल चीज जमुक सरा दा मुख्तलिफ फूलों जुड़ेगी या जमुक सरा पदे दवा की जुड़ी दा सवत पड़ी डीमुनी मीमुनी की चिकम लेगुना तो खूबी नो अल तो तरबिया मुख्तलिफ केमिकल वरा अर्ती नो आगा सीमट चेदे दुमरा टाइम ना खली लगा कम से आम सीमट आगा मिसाल पतौर बन 3-4 घंटे के चेदे आगा वचीगी नो दगा सीमट तकरीबन 4 वाले 5 मिनट पूरे टाइम पे पदी की ठीक शो बिया वचीगी नो चलता खूबी नो आगे द पार वदा केमिकल वरा अर्ती आगे द वजी न सकी आगा डेर जर वचीगी ठीक शो दगा शान वाइट सीमट ने वाइट सीमट के जम सर आयरन नहीं चिकल बकी आयरन नहीं बस सीमट की कने निव्या बागा वाइट हुई हो चिकल बिया द मुक्त द दी सीजन सरसो को आयरन इस्तेमाल को निव्या बदम सर खल सीमट हुई ताकम चीजों से भाई दुकानों की मिलावी की दगा सीमट पे हम लगा के ठीक शो कना नो दा मुख्तलिफ केमिकल इस्तेमाली की बदल केमिकल इंडस्ट्री की जब कम की सीमट जुड़ी ठीक शो दाव दम सर द एप्लाइड केमिस्ट्री एग्जांपल बल्ली दम सर 6 नंबर बानी न्यूक्लियर केमिस्ट्री आदि न्यूक्लियर केमिस्ट्री से तो लिखी डील विद द स्टडी ऑफ चेंज अकरिंग इन द न्यूक्लियाई ऑफ एटम ड्यू टू इनविजिबल रेडिएशन
د انویزیبل ریډیشن د وجې نه چې کله د ایټم په نیوکلای کې کم چینج راځي هغه به کې موږ سټډي کوو په نیوکلیر کیمستري کې. ټیک شو. مطلب د نیوکلیر د ایټم د نیوکلیس نه یا نیوټران وباسي یا پروټون وباسي. ټیک شو. د څه د وجې نه چې کله په موږ د انویزیبل ریډیشن سکو بمبارډ کو. انویزیبل ریډیشن زموږ سره هغه ریډیشن چې هغه د سترګو په نظر نه راځي ویداوټ الکترونیک مایکروسکوپ. ټیک شو کنه. دا غینه بغیر موږ نشو لیدلی. ټیک شو. د دې غالبا د 750 نه بیا د دې فریکوینسي کم وي یا بر 750 نه سي سیوا وي. ټیک شو. او کله په 750 کې ونه هغه بیا د موږ سره ویزیبل وي. ټیک شو. نو دا زموږ سره د ایگزامپل چې دی فیوژن او فیشن ریاکشن دا زموږ سره د نیوکلیر کیمستري ایگزامپل دی. ټیک شو. فیوژن او فیشن غالبا د 9 په کیمستري کې هم شته خو د 87 په کیمستري کې ډېر په ډیټیل سره دی. ان شاء الله تعالی هغه به پتا ست په روان لیکچر کې دا فیشن او فیوژن به تاسو ته الته کې بیا ډیسکس کوم. ټیک شو. 7 نمبر دی زموږ سره فزیکل کیمستري. نو فزیکل کیمستري څه ته ویل کېږي؟ فزیکل کیمستري ډیل وذ د سټډي اف پراپرټیز and change of matter and their relation to energy. چې کله موږ سو کو د میټر پراپرټي او په میټر کې چې کوم چینج راځي صحیح شو هغه موږ سټډي کو او د دې نه علاوه د میټر چې کوم ریلیشن وي د انرژي سره یا د انرژي چې کوم ریلیشن وي د میټر سره. ټیک شو. دې سټډي ته موږ سوای فزیکل کیمستري وته وایو یا سمپلی موږ څه کوو په د فزیکل کیمستري کې موږ د میټر چې دی سټرکچر سټډي کوو. ٹھیک شو. سټرکچر اف ایټم چې میټر چې کوم د ایټمونو جوړه ده هغه سټرکچر به موږ سټډي کوو. د دې نه علاوه بیهیویر اف میټر. ٹھیک شو. چې میټر کم ټایپ بیهیو کوي. ټیک شو. هغه به موږ سټډي کوو. د دې نه علاوه افیکٹ اف ټمپریچر آن میټر بل زموږ سره چې زموږ په میټر باندې د ټمپریچر کم افیکٹ وي هغه به کې موږ سټډي کوو. را به شي په فزیکل کیمستري کې به راشي انتالپي انټروپي. ټیک شو. دا مختلفو انرژي دي. ټیک شو. هغه ریلیشن کوي د سره د میټر سره. ټیک شو. د دې نه علاوه زموږ سره ګیبس پری انرژي وي. ټیک شو. دغه مختلفو انرژي یا مختلفو things چې دا موږ څه کوو په فزیکل کیمستري کې څه کوو ډسکس کوو. د دې نه علاوه زموږ سره بل په 8 نمبر راځي انالیټیکل کیمستري. انالیټیکل کیمستري څه ته ویل کېږي؟ ډیل وذ د سټډي اف د آئیډینټیفیکیشن اف د کمپوننټس اینڈ کمپوزیشن اف مټیریل. چې کله موږ د مټیریل د کمپوننټ او د هغې د کمپوزیشن آئیډینټیفیکیشن وکړو دغې سټډي ته موږ څه وایو؟ انالیټیکل کیمستري ورته وایو. ټیک شو. یعنې مټیریل د څه څه نه جوړ دی کم کم سیزونه به کېږي. ټیک شو. په څونه مقدار باندې. ټیک شو. دا ټول سټډي ته څه وایي؟ انالیټیکل کیمستري. یا سمپلی بل ډیفینیشن ما تاسو ته لیکلی دی د کوالټیټیو اینډ کوانټیټیو انالیسیس اف میټر. چې کله مونږ د میټر کوالټیټیو او کوانټیټیو دواړه انالیسیس وکړو. کوانټیټیو انالیسیس دې ته ویل کېږي چې مونږ میټر په څومره مقدار کې یعنی د هغې څومره ماس په دای کې یو شوی دی. ټیک شو. یا د دې نه کوالټیټیو انالیسیس دې ته ویل کېږي چې کم ټایپ میټر ده. ټیک شو که نه. کم ټایپ بیهیو کوي. ټیک شو که نه. سالډ ده ګیس ده لیکوډ ده. ټیک شو که نه. دا کوالټیټیو ده. کوانټیټیو موږ سره چې څومره اماونټ کې ده. ټیک شو. دا کوانټیټیو انالیسیس دی. نو کوالټیټیو او کوانټیټیو انالیسیس چې کله موږ د میټر وکړو هغې ته سمپلی څه وایي؟ انالیټیکل کیمستري. د کوالټیټیو اینډ کوانټیټیو انالیسیس اف میټر از کالډ انالیټیکل کیمستري. ټیک شو. دا اوس زموږ سره برانچز اف کیمستري د 9 د کلاسه پورې تقریبا د 8 پوره دي او د دې نه علاوه زموږ سره که تاسو ته په دې کې څه مشکلات وي نو تاسو موږ ته په کمنټس کې ویلی شئ. د هغې انسر به تاسو ته انشاءالله تعالی په کمنټس کې در کوم او د روان لیکچر دپاره انتظار کوئ. تھینک یو. السلام علیکم.